मैं फिर से एक मरतबा तमाम उलमा इकराम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। इन लोगों ने अपना कीमती वक्त हम लोगों के लिए सर्फ किया और जितने भी दूर दराज से आए हुए मेहमान मैं देख रहा हूँ माशाअल्लाह कसीर तादाद में वो गेट तक जो है कचाकच मजमा भरा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी मोहब्बत ने तो हमको हरा दिया है, हम उसका इंतज़ाम कर नहीं सके। अगर आप लोगों को कोई तकलीफ़ हुई तो मैं जामिया की तरफ से मैं आप लोगों को माजरत चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगले साल और जो है हम अच्छे अंदाज में इंशाअल्लाह करने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ ये हमारा छोटा सा ये इख्तिताम होता है। इसके बाद मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला दावत देता हूँ कि डॉक्टर नहूरा शेखा हफिज़हुल्लाह को वो आएँ, अपने ख्यालात का इजहार फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिलहु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. الحمد لله رب العالمين. عزیز معزز و مکرم علماء اکرام اور میرے عزیز طالبات اور عزیز معلمات، عزیز محترم ماں اور بہنوں جو دین کے لیے بہت دور دور سے سفر کر کے راتوں کی نیند کو جاگ کر اور سواریوں کی اتنی خاص سہولیات بھی نہیں، ایسے سواریوں میں سفر کر کے، کچھ ہماری بہنیں ٹرینوں سے یہاں آئے ہیں، کچھ ہماری بہنیں بسوں سے سفر کر کے آئی ہیں، کچھ بہنوں آٹو میں بھی سفر کر کے یہاں پر پہنچی ہوئی ہے۔ میں ان سارے بہنوں کو اور ان سارے بھائیوں کو ان تکالیف کی مشقت کو برداشت کرتے ہوئے اس دینی اجتماع میں پہنچنے کے لیے اور ان بچیوں کی ہمت اور افزائی کرنے کے لیے میں تہ دل سے مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ میں اللہ وحدہ لا شریک لہ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ جس رب نے تم سب کو یہاں پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی، اور میں اس اللہ وحدہ لا شریک لہ کا بے حد شکر ادا کرتی ہوں کہ اس رب نے اس سرزمین میں ان بچیوں کو توحید کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے ایک جگہ منتخب کیا اور اللہ نے ان بچیوں کو توحید کی تعلیم دی۔ الحمدللہ رب العالمین۔ میری بہنوں، ہم جتنے بھی تعریفیں اور بڑائی، بزرگی، کبریائی اللہ کی بیان کریں بہت کم ہے۔ میری بہنوں، ہماری جینے والی زندگی اور ہماری اٹھنے والی زندگی، ہمارے چلنے والی سانسیں، ہمارے زبان میں جانے والا، ہمارے منہ میں جانے والا ایک لقمہ کھانا اور ہمارے ناک میں لینے والی ایک سانس، یہ بھی اللہ کی دی ہوئی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ اگر ہم ساری زندگی ایسی گرمی میں بیٹھ جائیں، ہم صبح سے سوچ رہے ہیں کہ گرمی کے حساب سے، سورج کی گرمی کے حساب سے، واقعی میں شیخ کہہ رہے تھے کہ ہمارے کولر بھی جو ہے پورے فیل ہو چکے، تو سوچئے میری بہنوں، اگر قیامت کی دن کی گرمی ہے یہ اس سے بھی زیادہ کی ہوگی تو تمہارا کیا حل ہوگا؟ میری عزیز بہنوں، قیامت کے دن کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ذکر کرتے ہیں، کبھی ذکر کرتے ہیں کہ ہلا دینے والا دن ہے، کبھی ذکر کرتے ہیں کہ دودھ پلانے والی ماں اپنے بچے کو اٹھا کر پھینکنے والا دن ہے۔ سبحان اللہ۔ کیوں اللہ تعالیٰ نے دودھ پلانے والی بچے کو کہا؟
अल्लाह कह सकते थे कि एक बुढ़िया गिर जाने वाला दिन था, एक औरत जो है उठकर खड़ी हो जाने वाला दिन था, या बड़े बड़े ताकतवर लोग दब जाने वाला दिन था। अल्लाह ऐसा भी बता सकते थे, मगर अल्लाह ने कहा कि एक दूध पिलाने वाली माँ अपने बच्चे को गोद से उठाकर फेंक देगी, वो है क़यामत का दिन। क्यों कि माँ जो बच्चे घर में होते हैं, जो बड़े होते हैं, जो खाते पीते हैं, जो ताकत रखते हैं, उनसे सबसे ज्यादा वो माँ दूध पिलाने वाले बच्चे से बहुत प्यार करती है। क्यों कि वो कुछ बता नहीं सकता, कुछ बोल नहीं सकता, वो बहुत जो है ये होता है सीने को लगा के रखती है। तो अल्लाह ताला सूरे हज में फरमाते हैं कि वो क़यामत का दिन वो है कि जो दूध पिलाने वाली माँ अपने बच्चे को उठाकर फेंक देगी और कहेगी कि पता मुझे मालूम नहीं कि ये कौन है। क़यामत का दिन वो है, वो बाप जो दुनिया में अपनी बच्ची को एक शादी करके देने के वक्त सीने को लगाता है, प्यार करता है, मोहब्बत करता है, अपनी लख्ते जिगर कहता है, अपनी आंखों की ठंडक कहता है, अपने दिल की चैन कहता है, वही बाप कल क़यामत के दिन बेटी को नजर आएगा। बड़ी लंबी मुद्दत हुई होगी बेटी का भी इंतकाल होकर, बाप का भी इंतकाल होकर, क़यामत के आने का जमाने का भी बड़ी लंबी मुद्दत होगी। अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू फरमाते हैं, बाप बेटी को देखकर कहेगा कि मुझे ये बेटी से क्या काम, बेटी बाप को देखकर कहेगी ये बाप से मुझे क्या काम, मुझे आज मेरे हिसाब का लेने का दिन है, आज मुझे मेरे आमाल नामा के लेने का दिन है, आज मुझे देखना है कि मेरा अल्लाह जो है मुझे किस तरह मेरे नेकियां कितने लिखा है और मेरे गुनाह कितने लिखा है। मेरी बहनों, आज हमारे बच्चियां सिर्फ दीनी तालीम हासिल किए हैं, आप भी यहाँ पर बैठे हुए ही वो रिजल्ट देखने के लिए रात भर तड़प रहे हैं। मेरे बुखारी में कितने मार्क्स हैं, मिशकात में कितने मार्क है, कुरान मजीद में कितने मार्क है, साइंस में कितने मार्क है, मैथ्स में कितने मार्क है, कंप्यूटर में कितने मार्क है। तो मैंने हमारे भाई से कल कहा कि भाई हम ऐसा करते हैं कि मैं सारे बच्चियों का प्रोग्रेस जो है एक बड़ा बैनर प्रिंट कर दूंगी और मैं डाल दूंगी जलसे में और सारे बच्चियां पढ़ लेंगे। ये बात सुनकर मुझे आखिरत की बहुत याद आई। तकरीबन 3 बजे रात में मुझे ये बात याद करके अजीज तालिबात बहुत रोना आया। इस्माइल भाई ने कल मुझे क्या कहा, जल्दी जल्दी फोन किया मुझे और कहने लगा कि आपा प्लीज ये काम मत करो, बैनर प्रिंट होके भी आ गए पूरे के पूरे। कहा कि आपा प्लीज ये काम मत करो, जो बच्ची के मार्क कम होंगे वो रात में रोना शुरू कर देगी, कल जलसे में वो खुशी से नहीं रहेगी। उसको कपड़े पहनाना, ये सब कुछ करना आपा कोई काम की बात नहीं है, बच्चियां रोने शुरू कर लेंगे। मैंने कहा नहीं, मैं ऐसा डालूंगी ताकि अगले साल उनको याद रहे कि वो तालीम पर तवज्जो दे। उसके बाद मैंने सोचा कि ये दुनिया का जलसा है, ये दुनिया के जलसे में तुम्हारे वालिदैन आते हैं जो तुम्हें दिलो जान से प्यार करते हैं। इस जलसे में तुम्हारी माँ आई है जो तुम्हें दिलो जान से प्यार करती है। इस जलसे में तुम्हारे दीनी भाई आए हुए ही। इस जलसे में वो रिजल्ट को देखने की शर्मिंदगी तुम बर्दाश्त नहीं करोगे। ये फिक्र जो है इस्माइल भैया को कल हो गई थी और वो मैं फोन पे 30 मिनट लड़ पड़े इस बात पे। फिर मैंने भी सोचा हाँ बच्चियों को तकलीफ होगी, हम रिजल्ट नहीं डालेंगे, उनके हाथों में रिजल्ट दे देंगे, उसके बाद देख लिया जाएगा। ये बात तो हम दोनों की हो गई। मुझे उसके बाद अल्लाह की वो आयतें मेरे जहन में घूमने लग गए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ लोगों, क़यामत के दिन जो नेक आमाल होंगे वो तुम्हारे सीधे हाथ में आगे की तरफ से फरिश्ते देंगे। सुभान अल्लाह। समझ में आ रहा है अजीज तालिबात? ये तो दुनिया की जिंदगी है, ये तो दुनियावी मुख्तसर जिंदगी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में कि तुम्हारे वो आमाल नामा जो है कि सीधे हाथ में दिए जाएंगे, जिनके नेक आमाल होंगे वो सबको दिखाते फिरेंगे। अब जैसे तुमको रिजल्ट हाथ में मिल जाएगा, तुम सबको दिखाते फिरेंगे, देखो हमारे 99 मार्क है, देखो हमारे 98 मार्क है, देखो हमारे 66 मार्क है, देखो हमारा 67 मार्क है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ऐसे ही फरमाते हैं। मैं रात में सोच रही थी, भैया ने ऐसा मुझे मना कर दिया तो मैं रात में सोच रही थी, इस बात को सोचकर मुझे रोना आ गया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारे सीधे हाथ में तुम्हारे आमाल नामा दिए जाएंगे। उस वक्त तुम क्या करोगे? तरो ताजा। मेरी बहनों, तुम सब यहाँ जो बैठे हो, अगर तुम नेक आमाल किए होंगे, शिरक से बचे होंगे,
اللہ کی رضا کے لیے تم خیرات کیے ہوں گے, اللہ کی رضا کے لیے تم نے شرک کو چھوڑا ہوگا, اللہ کی رضا کے لیے تم نے نمازیں پڑھے ہوں گے. انشاءاللہ کل قیامت کے دن فرشتے بڑے خوش و خرم تمہارے سیدھے ہاتھ میں تمہارے اعمال نامہ دیں گے. اللہ فرماتے ہیں اس کے بعد اعمال نامہ لے کر ہم کیا کریں گے؟ دکھاتے پھریں گے. کیا کریں گے؟ سب کو دکھاتے پھریں گے. لوگوں دیکھو, دنیا میں میرے روزے کا بدلہ ملا ہے, دنیا میں میرے نماز کا بدلہ ملا ہے, دنیا میں میرا فلاں بدلہ ملا ہے. لوگوں دیکھو, دنیا میں میں نے وہ کام کیا تھا اس کا بدلہ ملا ہے. لوگ جبکہ میرے ساتھ مذاق کیا کرتے تھے, لوگ مجھے دیکھ کر ہنستے تھے, مذاق اڑایا کرتے تھے, اللہ کے احکام کے چلنے پر لوگوں دیکھو اب مجھے رزلٹ مل گیا ہے, اب میں جنت کو جانے والی ہوں. سبحان اللہ, چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت. میری بہنوں, وہی جگہ پر اسی صورت میں اللہ فرماتے ہیں کہ گنہگاروں کے نامہ اعمال ان کے پیٹھ کے پیچھے سے ان کے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے. کیونکہ دایاں بایاں سے زیادہ یہاں سیدھا دعویٰ بہت اچھا سمجھتے ہیں تو میں بتا رہی ہوں. ان کے دائیں ہاتھ میں دیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے چہروں پر اندھیرے لپٹے ہوں گے, ان کے چہروں پر اندھیرے لپٹے ہوں گے. دیکھنے والے دیکھتے ہی سمجھ جائیں گے کہ یہ جہنمی ہے, بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بڑے شرمندہ ہو کر سر جھکا کر چلتے ہوں گے, ان کو وہاں پر جو ہے کوئی چیز بھی ملنے والی نہیں. میری بہنوں, میرے عزیز طالبات, میرے بھائیوں, ہماری محنت یہی ہے کہ ہم وہ کل قیامت کے دن ہم سب کے اعمال نامہ ہمارے سیدھے ہاتھ میں مل جائے اور ہم اللہ کے سامنے شرمندہ نہ, اور ہم اللہ وحدہ لا شریک لہ کے دینی باتوں پر بتائے ہوئے طریقے پر ہم چلنے لگ جائے. آج میری بہنوں, اگر ہم دنیا کو دکھانے کے لیے بڑے بڑے اجتماع کر لیے, رات میں تہجد کی نماز, اشراق کی نماز, کیا کیا نمازیں, پورے نفل عبادتیں ہم کر لیے, مگر ہمارے دل میں یہ ہے کہ ہمارا شوہر یہ دیکھ کر خوش ہو جائے تو وہ ہماری نماز کسی کام کی نہیں ہے. ہمارے دل میں یہ ہے کہ میرے باپ خوش ہو جائے, وہ نماز کسی کام کی نہیں ہے. ہمارے دل میں یہ ہے ہمارا پڑوسی مجھے نمازی کہنے لگے تو یہ کوئی کام کی نہیں ہے. میرے عزیز طالبات, تم جب نماز پڑھو تو اللہ کی رضا کے لیے پڑھو کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے. اللہ سے ہمیشہ دعا یہ مانگو کہ اللہ تو ہمیں قرآن مجید میں اور تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے چھوٹے نیکیوں پر احد کے پہاڑوں کے برابر کے نیکیاں بتا دیے ہیں. سبحان اللہ کہو, تم کو بہت بڑی نیکی ہے. الحمدللہ کہو, تم کو بہت بڑی نیکی ہے. اور تم جو ہے نماز پڑھ لو, تمہارے لیے اتنے نیکیاں ہیں. تم ایک غریب کی مدد کر دو, تمہارے لیے اتنے نیکیاں ہیں. تم کسی کی طرف مسکرا کے دیکھ لو, تمہارے لیے اتنے نیکیاں. بے شک اجماع ہے ان باتوں اور حدیثیں ہیں, مگر میں ہمیشہ اللہ سے یہ دعا کرتی ہوں, اللہ نیکیاں کتنے ہیں کیا ہے وہ تو ہی بہتر جانتا ہے. مجھے کیا تو 2 نیکیاں دے رہا ہے, 10 نیکیاں دے رہا ہے, کتنے مارک دے رہا ہے. جب تک میں مر کر قیامت کے دن نہیں اٹھتی مجھے نہیں پتا چلے گا اس بات کا, مگر مجھے یقین ہے میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر. مگر میں میرے رب, میں یہ گزارش کرتی ہوں کہ بس تو مجھ سے راضی ہو جانا. اس دن جس دن میری موت آئے, جس دن ملک الموت میرے سامنے آ کر کھڑے ہو جائے, اس دن تو مجھ سے راضی رہنا. اب مجھے نہیں پتا کہ نیکیاں کتنے ملتے ہیں, اب مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ گناہ کتنے ہو رہے ہیں, مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ تو کون سے گناہ کو معاف کر رہا ہے, کون سے گناہ کو معاف نہیں کر رہا ہے. تو قرآن مجید میں بار بار وعدہ کرتا ہے میں بے شک غفور الرحیم ہوں, میں گناہوں کو معاف کرنے والا ہوں. مجھے تو یہ نہیں پتا. میں صرف اللہ سے یہ کہتی ہوں کہ اللہ تم مجھ سے راضی ہو جا جس دن میرا روح قبض ہوگا, اور مجھے کچھ نہیں چاہیے. اب نیکیاں کتنے ہیں, کون سے نیکیاں کتنے ہیں وہ تو ہی بہتر جانتا ہے, میں جانتی بھی نہیں. اس کے علاوہ کوئی خواہش نہیں ہے. میرے عزیز طالبات, اے محترم بہنوں, تم سے بھی میں یہی گزارش کروں گی کہ آپ جو بھی کام کرو اللہ کی رضا کے لیے کام کرو, اللہ کی راضی کے لیے کوشش کرو.
اللہ وحدہ لا شریک لہ کے خزانے میں مال کی کمی نہیں ہے، دولت کی کمی نہیں ہے، کسی چیزوں کی کمی نہیں ہے، بس ہمارے مانگنے کی کمی ہے۔ آپ مانگ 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 کر تھک جائیں گے، مگر اللہ دے دے کر نہیں تھکتے۔ ایک انسان ہے، وہ انسان سے ہم ایک بار مانگیں گے تو خوشی سے دے دے گا، دوسری بار مانگیں گے تو تھوڑا اور خوشی سے دے دے گا، تیسری بار مانگنے کے لیے ہمارا دل جھچکچاتا ہے کہ نہیں؟ ہمارے دل میں شرمندگی محسوس ہوتی ہے۔ میری بہنوں، اللہ وہ ذات ہے، اللہ وہ ہے، کہتا ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ ولا نوم۔ تمہارے رب کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، وہ زندہ اور قائم رہنے والا ہے، نہ سوتا ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے۔ مانگو رات کے 3 بجے بھی، مانگو رات کے 12 بجے بھی، انڈیا میں بھی مانگو، امریکہ میں بھی مانگو، سعودی عرب میں بھی مانگو، دبئی میں بھی مانگو، عربی میں بھی مانگو، تیلگو میں بھی مانگو، انگریزی میں بھی مانگو، جو زبان تمہیں آتی ہے اس سے مانگو، میں قبول کرنے کے لیے تیار ہوں، کہتا ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ کسی کنٹری کے بادشاہ کے پاس جائیں گے تو وہ بادشاہ کو صرف وہ کنٹری کی زبان آتی ہے، دوسرے کنٹری کی زبان نہیں آتی، مگر ہمارے بادشاہ کو کیا آتا ہے؟ سارے زمانے کی زبانیں آتے ہیں۔ یہ بھی کہتا ہے کہ لوگوں، مائک کی ضرورت نہیں ہے، ہونٹوں سے لفظ باہر نکالنے کی ضرورت نہیں ہے، اگر تمہاری زبان بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تمہارا دل اندر سے کیا دھڑکتا ہے وہ بھی جان لیتا ہوں میں۔ سبحان اللہ۔ گھر میں سوئے ہوئے ہی، سینے پر دوہرا کپڑا اوڑھ کر سوئے ہوئے ہیں، کوئی دیکھ نہیں رہا ہے کہ دل میں کیا غم ہے۔ کچھ غمیں، کچھ دردیں، کچھ تکلیفیں ایسے ہوتے ہیں کہ ماں باپ کو بھی نہیں بتا سکتے، کچھ تکلیف ایسی ہوتی ہے کہ شوہر کو بھی نہیں بتا سکتے، کچھ باتیں ایسے ہوتے ہیں اپنے جاننے والے پڑوسیوں کو بھی نہیں بتا سکتے، کچھ تکلیف ایسی ہوتی ہے اپنی ساتھ پیدا ہونے والی، خون سے پیدا کرنے والی بہن کو بھی، ساتھ کے خون کی بہن کو بھی بتا نہیں سکتے۔ اللہ فرماتے ہیں بے فکر، تم ڈرو نہیں، وہ میں تمہارا وہ رب ہوں، تمہارے دلوں کی بے قراری کو جان لیتا ہوں کہ تمہیں کیا چاہیے۔ میں تمہارا وہ اللہ ہوں، میں تمہارا وہ پروردگار ہوں، تمہارے دلوں کی بے قراری کو جان لیتا ہوں، جان کر اس بے قراری کو دور کر دیتا ہوں۔ انسانوں کی ہی نہیں بلکہ جانوروں کی بھی ضرورت کو میں پورا کرتا ہوں۔ میری بہنوں، پچھلے زمانے میں نہیں، معافی چاہتی ہوں، پچھلے دنوں میں یہ خیال تھا کہ لڑکی فضول ہے، لڑکی پیدا ہونا فضول ہے۔ جیسے لڑکی پیدا ہو جاتی ہے باپ کے چہرہ اتر جاتا ہے۔ بعضی جگہ پر میری بہنوں میں نے دیکھا ہے کہ لڑکی پیدا ہو گئی ایک عورت کی، وہ فون کر کے مجھے رونے لگی، آپا میرے 3 بیٹیاں ہو گئے، اب 4تھی بیٹی ہو گئی، اب میرا شوہر تو ہاسپٹل میں ہی مجھے مارے گا، میں کیا کروں؟ استغفر اللہ، نعوذ باللہ من ذالک۔ اس بندی کی کیا غلطی ہے؟ بیٹی دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ بیٹا دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ جو اس طرح کا دماغ رکھنے والوں کے لیے، اس طرح کی سوچ رکھنے والوں کے لیے کہ بیٹی کچھ بھی نہیں کر سکتی، صرف بیٹا ہی کر سکتا ہے، تو اللہ نے قرآن مجید میں آل عمران میں سورہ مریم میں مریم علیہ السلام کا ذکر کیا۔ اللہ نے مریم علیہ السلام کی ماں نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ، اے پروردگار، تو مجھے ایک بیٹا دے دے کہ میں تیرے دین کی خدمت میں اس کو چھوڑ دوں گی۔ سبحان اللہ۔ اس زمانے میں بھی یہی خیال تھا، بیٹی ہوگی تو دین کا کام نہیں کر سکتی، بیٹا ہوگا تو میں دین کی خدمت میں چھوڑ دوں گی۔ ان کی بھی مانگ وہی تھی۔ اب اللہ تعالیٰ سارے زمانے کو قیامت کے صبح تک بتانا چاہا، سارے زمانے کو لڑکی کیا ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ذکر کرنا چاہا، تو مانگی تھی بیٹا، اب پیدا ہو گئی، کیا پیدا ہو گئی؟ بیٹی، ہم جیسے لوگوں کی نصیحت کے لیے۔ تو کہتی ہے مریم علیہ السلام کی ماں، اے اللہ، اے پروردگار، میں نے تو تجھ سے بیٹا مانگا تھا تاکہ میں نظر کر دوں تیری راہ میں تو بیٹی پیدا کرنی۔
सुभान अल्लाह। अल्लाह ने उस खातून के बारे में कुरान मजीद में किसी औरत का नाम नहीं लिया। अल्लाह ने ईसा इब्न मरियम के नाम से कितनी मर्तबा अल्लाह ने उनका नाम जिक्र किया और इज्जत के साथ अल्लाह ने जिक्र किया और कहा कि ऐ मरियम तू तमाम जहां की औरतों से पाक है, तू रुकू करने वालों के साथ रुकू कर, सजदा करने वालों के साथ सजदा कर। सुभान अल्लाह। और मैं तुझे तेरे पेट में एक ऐसा नबी पैदा करने वाला हूं जो जिना से पाक होगा, गुनाह से पाक होगा, सारे जहां को दावत देने वाला होगा और क़यामत के दिन के लिए निशानी होगा। आजमाइश, कैसी बड़ी आजमाइश। अभी तक निकाह भी नहीं हुआ, शादी भी नहीं हुई, अल्लाह ताला का फरिश्ता हुजरे में आकर खड़ा हो गया है और कहता है कि ऐ मरियम अब अल्लाह का कलीमा तेरे पेट में आने वाला है और ईसा रूह अल्लाह एक नबी तेरे पेट में पैदा होने वाले हैं। घबरा गई, परेशान हो गई। वो जमाना भी ऐसा ही था, ये जमाना भी ऐसा ही है जो तोहमतों को सोचता ही नहीं है। कुछ भी तोहमत लगाना बड़ा इजी लगा देता है कि वो ऐसी होंगी, वो वैसी होंगी, वो ऐसी ही होंगी तो ऐसा क्या होगा। तो उस वक्त में मेरी बहनों क्या कहती है वो ईमान वाली खातून जिसकी पाकी का जिक्र अल्लाह ने कुरान मजीद में किया, जिसके औसाफ, जिसकी बड़ाई अल्लाह ने कुरान मजीद में कहा, कहती है अल्लाह के फरिश्ते मुझे कैसा बच्चा होगा, मुझे कैसा बेटा पैदा होगा। अब तक किसी बशर ने मुझे छुआ नहीं, ना हाथ लगाया है, ना मेरी शादी हुई है। फरिश्ते ने कहा ये अल्लाह का हुक्म है, अगर अल्लाह चाहता है तो बिन बाप के बेटा पैदा कर सकता है। ये सारे जमाने को अल्लाह ने बताया है। दुनिया ने उन्हें नहीं छोड़ा, दुनिया ने उन्होंने इल्जाम दिए, यहां तक कि कुरान मजीद की आयतों में आता है कि वालिदैन, माँ कहती है कि ऐ मरियम काश तू मेरे घर में पैदा ही ना होती, तू भूली बिसरी हो जाती तो कितना अच्छा होता। वो छोटी उम्र वाली खातून अल्लाह से मांगती है और कहती है अल्लाह तू ही जानता है मेरी पाकी, तू ही जानता है मैं क्या हूं। सुभान अल्लाह। मेरी बहनों ये वाकया अल्लाह ने क्यों कुरान मजीद में जिक्र किया, हम पढ़ लेते हैं मरियम अलैहिस्सलाम का वाकया। मरियम अलैहिस्सलाम का वाकया, इसमें बड़ा इबरत है, इसमें बड़ा तकवा है हमारे लिए। अल्लाह कहते हैं लोगों तकवा इख्तियार करो। सारा जमाना कहा कि तू बदकार है, मगर उसने नहीं माना, कहा कि मैं पाक हूं, मेरा अल्लाह जानता है। आज क़यामत के सुबह तक उनके पाकी का जिक्र होगा, आज क़यामत के सुबह तक उनके पाकी के बारे में जिक्र होगा। क्या वो अल्लाह सिर्फ मरियम अलैहिस्सलाम का है, क्या हम सब का भी है? बताइए बहनों, क्या अल्लाह हम सब का भी है क्या सिर्फ मरियम अलैहिस्सलाम का? बताइए, हम सब का है। जोर से बोलो, किसका है? हम सब का परवरदिगार है। क्या वो उसी वक्त में दुआ को सुनता था कि अब नहीं सुनेगा? अब भी सुनता है। सुभान अल्लाह। ऐसे कई मिसालें अल्लाह वहदहु ला शरीका लहू ने हमें दिए कुरान मजीद में। अल्लाह ताला और एक मिसाल भी देते हैं, फिरौन के बीवी का जिक्र, ज़ौजाए फिरौन का जिक्र करते हैं अल्लाह ताला कि जब उस जालिम ने जिक्र करो इस कुरान मजीद में, वो मेखों वाले फिरौन का भी जिक्र कीजिए जिसने अपनी बीवी को ईमान के छोड़ने पर मजबूर किया, जबकि सारे शहर को मजबूर करता है तो बीवी को मजबूर करना तो क्या बड़ी बात है उसके लिए। मगर सारे शहर ने डरे, मगर सुबहान अल्लाह एक खातून ने नहीं डरा और डट के जवाब देती रही, क्या है फिरौन तो जितना भी चाहे मुझे सता ले, मैं मेरे अल्लाह के दीन को नहीं छोड़ूंगी, मेरे अल्लाह के दीन के ऊपर मैं मजबूत रहूंगी। यहां तक के उसने खातून ने क्या दुआ की कुरान मजीद में, अल्लाह ने उसकी दुआ को कई सालों बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमा के हमारे तकवे को बढ़ा दिया। क्या दुआ करती है? नहीं मानती है कि अल्लाह मुझे बड़े जेवरान दे दे, नहीं मानती है कि अल्लाह मुझे बड़े बड़े महलें दे दे, नहीं मानती है कि अल्लाह परवरदिगार मुझे तो फलान चीजें दे दे, मानती है कि अल्लाह परवरदिगार। ये दुआ को किसने जिक्र किया? अल्लाह ने। हजारों साल बाद जो याद रखा था परवरदिगार को ही याद हो सकता है, किसी और को याद नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ने अल्लाह ने ये आयत कुरान मजीद में नाजिल फरमाया। अल्लाह फरमाते हैं कि उस बंदी ने जब तकलीफ में तंग आ गई तो कहने लगी कि अल्लाह ये जालिम की शरारत से मुझे नजात दे दीजिए, मुझे अपने पड़ोस में एक मकान दे दीजिए, ये जालिम की शरारत से मुझे नजात दे दो, अल्लाह मुझे अपने पड़ोस में एक घर दे दो। सुभान अल्लाह। माँ
मांगना भी देखिए कैसा मांगना। हम होते तो बोलती कि चलो भाई वो बहुत बड़ा मिनिस्टर है, उसके बाजू में मुझे घर में जगह मिल गई तो बहुत बड़ी बात है, मैं फलां है वो बड़े के बाजू में घर मिल गया तो बहुत बड़ी बात है। मगर यहाँ नेक खातून क्या दुआ कर रही है अल्लाह ताला से, क्या कहते हैं, ऐ अल्लाह मुझे जालिम की शरारत से नजात दे दीजिए और मुझे अपने पास एक मकान अपने पड़ोस में दे दो। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला उसके बाद फरमाते हैं देखो हम कैसे दुआओं को सुनने वाले हैं, यानी अल्लाह ने सुन लिया, अपने पड़ोस में घर को मुकर्रर कर दिया, इसका मतलब सुभान अल्लाह। तो मेरी बहनों, मेरे कहने का मतलब क्या है, मैं यही बताना चाहती हूँ कि अल्लाह से मांगिए, अल्लाह पर तवक्कल कीजिए, अल्लाह पर भरोसा कीजिए और अल्लाह पर यकीन कीजिए। हमारा यकीन ऐसा हो गया कि हमारी बच्ची डॉक्टर बनेगी तो बहुत पैसे कमा सकती है, हमारी बच्ची इंजीनियर बनेगी उसकी दुनिया बन जाएगी, हमारी बच्ची फलां बनेगी उसकी दुनिया बन जाएगी, हम यही सोचते। मगर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ना मेरे माँ बाप ने मुझे डॉक्टर बनाया ना इंजीनियर बनाया, यहाँ तक कि हमारे अब्बा तो 5 क्लास के बाद लड़की स्कूल को जाना भी बहुत बड़ा गलत मानते थे। उस बात जो लोग भेजते थे उनके ऊपर भी बहुत गुस्सा करते थे कि बच्ची बड़ी हो जाती है तो फिर तालीम को नहीं भेजना चाहिए, मगर तालीम देना चाहिए, वो जमाने के वो ख्यालात थे। मगर मेरे अल्लाह ने चाहा तो सारे सलाहियतें, सारे संभालने की चीजें इंडिया में नहीं बल्कि इंटरनेशनल में भी जाकर काम करने की सलाहियतें अल्लाह ने दे दी, अल्लाह ने दे दी। तो अब हजारों जगह MBA पढ़ने वाले अल्हम्दुलिल्लाह हीरा ग्रुप में जॉब करते हैं, हजारों जगह बड़े बड़े पढ़ाई पढ़ने वाले हीरा ग्रुप में काम करते हैं। मैंने एक ही चीज सोचा है, अल्लाह पर तवक्कल करो, हर काम हमारे लिए आसान है, हमारे लिए कोई काम भी मुश्किल नहीं, कितना से बड़ा काम क्यों ना हो, यकीन कर लो कि ये मेरा अल्लाह जरूर करेगा। मांगो उससे लड़कर, क्योंकि हमें हक है मांगने का। किससे मांग सकते हैं, उसे मांगो, बार बार मांगो, वो बेजार नहीं होगा। तुम जितना ज्यादा मांगोगे उसके करीब हो जाओगे, तुम जितना तड़प कर मांगोगे अल्लाह के उतना करीब हो जाओगे। तुम्हें कितना सुकून मिलेगा। एक बार तुम अकेले में बैठ जाओ, अपने आंखों से आंसू बहो और ऐसा महसूस करो कि मैं यहाँ पुकार रही हूँ, मेरी आवाज अर्श को छू रही है, वो मेरी बात सुन रहा है बैठ कर अर्श पर। सुभान अल्लाह। तुम महसूस करोगे वो खुशी क्या है, तुम महसूस करोगे वो खुशी क्या है। उस अल्लाह को मांगने के लिए ना हलवे बनाने की जरूरत है, ना पूरियां पकाने की जरूरत है, ना अजमेर जाने की जरूरत है, ना नेल्लोर जाने की जरूरत है। उस अल्लाह को मांगने के लिए कहीं भी सफरें करने की जरूरत नहीं है। जहां पर बैठे हैं वहीं से, उसी जगह से, उसी वक्त पर तुम अल्लाह से मांगा करो मेरे बहनों। वो खुशी तुम जरूर महसूस करोगे कि अल्लाह से अकेले में उसका यकीन लेकर मांगने का असर क्या होता है, वो दुआ मांगने वालों को ही पता चलता। सबको इस बात का मजा पता नहीं चलता जो लोग ऐसा मांग रहे हैं। चलो भाई 1 साल से तो हम अल्लाह से मांग रहे हैं, बहुत थक चुके हैं भाई, वहां कौन के है, कहते ना भाई बाबा जरा चलो भाई पूछ के तो आए कि क्यों दुआ कबूल नहीं हो रही है। क्या ऐसे लोगों की दुआ अल्लाह कबूल करता है? नहीं। चलो भाई अभी 2 साल हो गया, इस बाबा को भी पूछते पूछते और एक जगह चले जाएंगे, चलो क्या उनके दुआओं को अल्लाह कबूल करता है? नहीं मेरी बहनों, जहां बैठे हैं वहां से, जिस जगह पर सोए हो वहां से, जिस जगह पर बैठे हो अपने अल्लाह को पुकारो। तुम्हें क्या चाहिए सुकून से बोलो। इंसान क्या करता है, अभी कल से बहुत सारे हमारी बहनें आए थे, मैं बार बार, क्योंकि मैं आपकी तौहीद को बढ़ाने के लिए ये बात बोलती हूँ, आपा से मिलना है, आपा से मिलना है, ठीक है, कुछ छोटी मोटी कोई भी जरूरियात कोई भी बात होती है, कोई बात नहीं, मगर मैं इंसान हूँ। मैं सुबह से शाम तक कल बहुत सारे 1000-1200 लोगों को मिली, बाद में मैं थक गई। अब मैंने कहा, जो असिस्टेंट खड़ी थी, मैंने कहा कि डोर को लॉक कर दो, मैं बहुत थक गई हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा 1 घंटा सोना है। मैं समझ रहे ही मैं ये क्यों बता रही हूँ। अल्लाह वो नहीं है मेरी बहनों, वो थक जाए, वो सो जाए, उसे ऊँघ आए। अल्लाह वो है कि तुम जहां से भी मांगो, जब भी मांगो, वो तुम्हारी दुआ को कबूल करता है। हो सकता है तुम उससे मांगने लग जाओ तो मैं डोर खोलकर तुम्हें खुद बुला लूं, वो अल्लाह की ताकत है। हम सिर्फ
وہ کیا بولتے ہیں کہ جو بے فضول چیزیں ہیں، بے بنیاد چیزیں ہیں، ان کو پکڑ پکڑ کے مانگتے، ان کو کرتے. ہماری عورتیں تو پرسوں ہماری ایک بہن کا فون آیا تھا، کہتی کہ آپا میں نے 16 سید کا روزہ رکھ لیا. کہ 16 سید کا روزہ کیا ہے اسلام میں کہیں بھی نہیں ہے. روزے رمضان کے ہوتے ہیں اور نفل روزے ہوتے ہیں. میری بہنوں، اس طرح کے خرافات، اس طرح کی بدعتیں، اپنا نماز اپنا روزہ کسی اور کے لیے کرنا، یہ تو سب سے بڑا شرک ہے. اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی تم سے منہ پھیر لیں گے اور آخرت میں بھی منہ پھیر لیں گے. اللہ فرماتے ہیں سورہ مومنون میں کہ ہم ان کے چہروں کو دیکھنا بھی پسند نہیں کریں گے. ایسے لوگ جو دنیا میں اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا معبود بناتے تھے اور اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے مانگتے تھے. تو میری بہنوں، میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اللہ وحدہ لا شریک لہ سے مانگنا سیکھ لو، اس کا خوشی محسوس کرو. نماز پڑھو، ہاتھوں کو اٹھاؤ، اندھیرے میں بیٹھو، کوئی بھی نہیں دیکھ رہا ہے، میرا اللہ دیکھ رہا ہے. کسی نے تم پر الزام لگایا، کہا کہ تو چور ہے، اگر تم نے چوری نہیں کی ہے اللہ تمہاری پاکی کو ظاہر کرے گا ضرور. اگر کسی نے کہا تو زناکار ہے، اگر تم نے برا کام نہیں کیا ہے تمہارا اللہ ضرور ظاہر کرے گا، اس سے مانگو. میری بہنوں، اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری چہتی بیوی پر، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر بھی لوگوں نے تہمت لگا دی. میں بہت بار آپ کو واقعات میں سنا چکی ہوں. اللہ نے جن کے پاکی کے بارے میں سورہ نور میں 18 آیتیں نازل فرمائی. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ مکہ والوں نے، مدینہ والوں نے، سارے لوگوں نے مجھ پر الزام لگائے اور مجھے کہا کہ محمد کی بیوی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات کسی اور کے ساتھ تھی. مجھے کبھی تکلیف نہیں ہوئی. جا کے سوتنوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ بتاؤ کہ عائشہ کیسی ہے، تو سبحان اللہ وہ پاک بیویاں کیسے تھے، کہتے ہیں اللہ کے رسول وہ اتنی چھوٹی عمر کی ہے کہ آٹا گوندھ کے تھالے میں رکھ دیتی ہے، بکری آ کے کھا جاتی ہے، اس کو پتا نہیں چلتا. ہم اس کے بارے میں ایسے باتیں نہیں کہہ سکتے. سبحان اللہ. ایک دن اللہ کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ کی آزمائش تھی، بڑی چہتی بیوی تھی. اللہ کے پاس سے وحی نہیں آئی، بہت دیر ہو گیا، انتظار کرتے رہے. ایک دن آ کر کہتے ہیں کہ عائشہ اگر تجھ سے کچھ خطا ہو گئی ہے غلطی میں تو تیرا اللہ سے معافی مانگ لے، تیرا رب معاف کر دے گا. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کہا تو میں ایسا پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی کہ مجھے لگ رہا تھا کہ ان قریب میری جان نکل جائے گی. کیونکہ سارے لوگوں نے مجھ پر تہمت لگائے، میں نے برداشت کیا، مجھے کچھ بھی اس بات کا صدمہ نہیں ہوا. جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہے تو میں اتنا پھوٹ پھوٹ کر روئی کہ میری جان نکل رہی تھی. مگر صدیق اکبر کی بیٹی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہے، اللہ کی چہتی بندی ہے، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے، جن کے سیاستہ کے اندر 2000 سے زیادہ صحیح احادیث آئے ہوئے ہیں. اللہ سے مانگنا شروع کر لی، گڑ گڑانا شروع کر لیے. اللہ سے پوچھ رہے ہیں کہ اے اللہ اس رات میں تیرے میرے سوا وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، تو جانتا ہے کہ میں کیا ہوں، میں پاک ہوں کیا میں غلط. جب ماں باپ نے کہا کہ اے بیٹی بتا دو کیا تم سے کچھ غلطی ہو گئی ہے، تو کہنے لگی سبحان اللہ امی جان میں اس بارے میں کچھ نہیں کہوں گی، جیسے یوسف علیہ السلام کے لیے یعقوب علیہ السلام نے صبر کیا تھا اس طرح کا لمبا صبر کروں گی. سبحان اللہ، اللہ سے مانگنے لگ گئی. سبحان اللہ. حدیث میں آتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دن دیکھا کہ سردی کے موسم میں چہرے پر پسینہ آ رہا تھا، تو اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ سے دعا کر رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پسینہ آنے کا مقصد ہوتا تھا وحی کا نزول، تو آ کر کہنے لگے کہ اے عائشہ خوش ہو جا، اللہ نے تیرے پاکی کا برات ظاہر کر دیا، اللہ نے تجھ کو پاک کہہ دیا، تجھ کو اللہ نے بے گناہ کہہ دیا. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں کہتی ہے بیٹی جلدی اٹھ جا کر اپنے شوہر کا شکر ادا کر. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے نہیں، میں میرے اس پروردگار کا شکر ادا کروں گی جو میرے بارے میں پاکی کے برات کو نازل کیا.
क़यामत के सुबह तक लोग पढ़ते रहेंगे कि अम्मा आयशा पढ़। तो मेरी बहनों, हमारी मजबूती इस्लाम के लिए ख़वातीन के बहुत सारे जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में जिक्र किया, मगर पहले से कुछ ज़माने से लोगों ने इन बातों को छुपाए और कहते थे कुरान का तर्जुमा अगर तुमको जानना है तो 18 इल्मों की ज़रूरत है, अगर गलत कहानियों की किताबें पढ़ना है तो कोई इल्म की ज़रूरत नहीं, तुम कभी भी पढ़ सकते हो। 18 इल्में हम कब सीखेंगे कुरान मजीद को? ये बातें सब कहाँ है? मरियम अलैहिस्सलाम का वाक़िया कहाँ है? कुरान मजीद में है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़िया कहाँ है? कुरान मजीद में है। ज़करिया अलैहिस्सलाम का वाक़िया कहाँ है? जब ज़करिया अलैहिस्सलाम मेहराब में दाखिल होते हैं, मरियम अलैहिस्सलाम के पूछते हैं कि ऐ मरियम, बेमौसम फल कहाँ से आए हैं तेरे पास, जबकि अभी मौसम भी नहीं है इन फलों का। मरियम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि ये अल्लाह के पास से आए हैं, बेहिसाब अल्लाह जिसको चाहता है रोटी अता करता है। ज़करिया अलैहिस्सलाम उनके जुबान से ये बात सुनते ही अल्लाह से दुआ करते ही, आए बेमौसम में फल देने वाले परवरदिगार, क्या मुझ बूढ़े को तू वारिसदार नहीं बना सकता? सुभान अल्लाह। अगर गौर करके पढ़ेंगे तर्जुमा, गौर करके कुरान के बातों में देखेंगे तो अंबिया में भी मर्दें औरतें मिलकर काम किए। अगर गौर करके देखेंगे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी जिस सफ में खैरात करने के लिए, सदका करने के लिए हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु थे, उस सफ में हजरत खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा भी खड़े हुए। अल्हम्दुलिल्लाह, जिस सफ में हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी बहादुरी के लिए जो है खड़े हुए थे, उसी तरह हजरत सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा बूढ़ी खातून भी अपने जान तक देने के लिए भी जो है तैयार हो गई और इस्लाम को नहीं छोड़ी। अगर तारीख पढ़कर देखेंगे तो दोनों का हिस्सा है, मगर हमारे ख़वातीन के एक बड़े तबके को इल्म से महरूम कर दिए और इल्म से दूर कर दिए। इल्म की से उनको दूर रखकर इन्होंने ये सोचा कि माशिरा सुधर जाएगा। कैसे सुधरेगा? जब तक के औरत के अंदर जिहालत नहीं जाती, वो कैसे अपने बच्चियों को जिहालत से दूर रखेगी? वो कैसे अपने भाई को जिहालत से दूर रखेगी? वो कैसे अपने शोहर को जिहालत से बचाएगी? हाँ, ज़रूरी तो ये है कि मर्द हाकिम होते हैं, उनके ऊपर ये सारे जिम्मेदारियां होते हैं, मगर उन एक अकेलों से ये काम जब तक के हम साथ नहीं देंगे होने वाला नहीं है। अगर औरत पलट जाए तो घर में कुछ भी नहीं बन सकता, बड़ी मुश्किल हो जाती है। अगर औरत भी अल्लाह वाली, तकवे वाली, अल्लाह को याद करने वाली, दीन वाली बन जाए तो सुबहान अल्लाह, उसकी दुनिया और आखिरत बन जाती है। मेरी बहनों, मेरे हिसाब से आप लोगों का बहुत ज़्यादा ही वक्त ले लिया है और हम माफ़ी चाहते हैं कि बहुत गर्मी में जो है आपने बैठा है। मैं तालिबात से यही गुजारिश करूँगी, मैं एक मिसाल पेश करूँगी। जैसे कोई फैक्ट्री से एक मोबाइल निकालता है, नोकिया का मोबाइल निकालता है, तो नोकिया का जो मोबाइल बनाने वाला इंजीनियर है उसको पता होता है कि ये मोबाइल में क्या क्या एरर आएंगे, कब क्या होगा, कब किस तरह से करेंगे। मगर उसी तरह से मैं एक मिसाल बयान कर सकती हूँ मेरे तालिबात के लिए। मुझे फ़ख्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे यकीन है अल्लाह की ज़ात से, हो सकता है ज़िंदगियों में इनसे कभी ना कभी कोई छोटे मोटे गुनाह हो जाए, क्योंकि ये फरिश्ते नहीं हैं, मगर ये कभी शिर्क नहीं कर सकते, ये कभी शिर्क नहीं कर सकते इंशाअल्लाह, क्योंकि इनको बचपन से पीस कर घोल कर पिलाया है कि अल्लाह के सिवा किसी पर यकीन नहीं कर सकते। अगर इनके गले भी कोई काट देंगे जब भी ये जो है अल्लाह के सिवा किसी और की बात नहीं कर सकते, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के अलावा किसी काम पर नहीं जा सकते। मैं मेरे तालिबात से गुजारिश करती हूँ, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप हर हमेशा तवक्कल अल्लाह की ज़ात पर रखेंगे और यकीन अल्लाह की ज़ात पर रखेंगे तो ज़रूर मेरे तालिबात, ये दुनिया क्या है वो आखिरत में भी, जैसे अल्लाह कहते हैं, तुम थकियों पर बैठे होंगे, आमने सामने बैठे होंगे, मोतियों के मिंबरों पर बैठे होंगे, आज ये पसीने में बैठने वाले कल क़ियामत के दिन बैठकर सरो सब्ज़ हरे भरे तरो ताज़े अल्लाह के सामने बैठकर अल्लाह के निशानियों को देखकर मुस्कुराते हुए होंगे इंशाअल्लाह। मैं अल्लाह की ज़ात से उम्मीद करती हूँ आपके पसीने का एक एक खतरा, आप लोगों के सफ़र का एक एक खतरा और हमारे जितने भी शेख उलमा इकराम यहाँ आकर हम जैसे कमज़ोरों के लिए उन्होंने बड़े बड़े तारीफ़ के अल्फाज कहे, जब शर्मिंदगी से मेरा सर झुक रहा था, क्योंकि उनके खिदमात के आगे
ان کے اللہ کے کاموں کے آگے یہ ہمارے ٹوٹے پھوٹے کام یہ کچھ بھی معنی نہیں رکھتے. انہوں نے گہرائیوں سے اللہ کے دین کا کام کیا ہے. ان سب کی بھی میں شکر گزار ہوں. ان بھائیوں کی بہنوں کی جو دھوپ میں بیٹھ کر گیٹ تک اسکرین کے اوپر یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں, جن کے سر کے اوپر چھت بھی نہیں ہے. میں بہت شرمندہ ہوں کہ صحیح سے انتظام نہیں کر سکی. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اللہ ہمیں اتنی توفیق دے دے کہ ہم اس سے بہتر انتظام, اس سے اچھا انتظام انشاءاللہ کرنے کی کوشش کریں گے. میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اور علماء اکرام, میں سب کا بہت زیادہ شکر ادا کرتی ہوں کہ اللہ ہم سے آخری سانس تک اس کا کام لے لے. اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ ہمیں آخرت کے دن جنت میں ایسے ہی بٹھائے. آپ سب آمین کہیں. اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے, ہم سب سے خوش ہو جائے. ہم ایک دوسرے سے کل قیامت کے دن پوچھنے لگ جائیں گے, دیکھو اس دن کا بدلہ کیسے ملا ہے. سبحان اللہ. یقین ہے ہمیں ایک ایک دن کا بدلہ, رائی کے دانے کے نیکی کا بدلہ رائی کے دانے کی برائی کو ہمارا رب ہمیں ضائع نہیں کرے گا. اور آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین الحمدللہ رب العالمین. اب بس انشاءاللہ تھوڑا وقت ہے کہ طالبات کے اسناد انشاءاللہ تقسیم ہو جائیں. Allah